बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा लेक्चर है या जो वीडियो कह लें या मालूमात कह लें, जिसको वकला साहिबान तो सब ही जानते हैं, लेकिन ये हमारे माशरे के आम सादा लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन के तौर पे आज का जो है वो लेक्चर होगा या आज की जो वीडियो है, द प्रोटेक्शन ऑफ पेरेंट्स ऑर्डिनेंस 2021 यानी तहफ़्फ़ुज़ वालिदैन आर्डिनेंस 2021। हमारे माशरे के अंदर ये एक नासूर है, ये माशरे के अंदर एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि गुस्ताख औलादें जो हैं वो अपने वालिदैन को घरों से निकाल देते हैं और मुख्तलिफ और इस तरह से दीगर हमारे माशरती ईवल्स हैं या माशरती मैटर्स हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये एक्ट क्यों बनाया गया। वालिदैन को घरों से बाहर निकालने या उन्हें घरों से बेदखल किए जाने से तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए, उन्हें प्रोटेक्शन देने के लिए ये कानून जो है या ये एक्ट जो है ये बनाया गया। इसकी सज़ा क्या है? ऐसी औलाद अगर वालिदैन को घर से बेदखल कर दें या घर से निकाल दें, ख़ाह वो घर औलाद की मलकियत हो या किराए पर हो, फिर भी ऐसी औलाद को कैद की सज़ा या जुर्माना या दोनों सज़ाएँ जो हैं वो दी जा सकती हैं। अब बात कर लेते हैं कि वालिदैन का बच्चों को बेदखल करने का हक़। वालिदैन बच्चे को, उसकी ज़ौजा को, उसकी औलाद को घर से बेदखल करने का मुकम्मल हक़ रखते हैं। ऐसा घर चाहे वालिदैन की मलकियत में हो या वो किराए पे रहते हों या किसी भी तरह से वो मकान जो है वो रिहाइश वो वालिदैन के कब्ज़े में हो, तो वो अपनी ऐसी औलाद को घर से बेदखल कर सकते हैं। अगर ऐसी औलाद को वालिदैन 7 दिन का तहरीरी नोटिस देते हैं और वो घर खाली नहीं करती, तो ऐसी औलाद को जो है वो कैद सादा के साथ काबिल सज़ा जुर्म के कसूरवार वो होंगे, जिसकी मुद्दत 30 योम तक है, यानी 30 योम तक उन्हें कैद हो सकती है या जुर्माना जो कि 50,000 रुपये तक हो सकता है, या दोनों सज़ाएँ जो हैं वो दी जा सकती हैं। अब नोटिस कैसे दिया जाए? वालिदैन ऐसे बच्चे को या उसकी बीवी को या उसकी औलाद को ज़ाती तौर पे नोटिस दे सकते हैं, बज़रिया डाक यानी रजिस्ट्री कर सकते हैं, कोरियर के ज़रिए भेज सकते हैं, समन के ज़रिए भेज सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक तरीके यानी मोबाइल वगैरह का जो इस्तेमाल है वो कर सकते हैं। अगर नोटिस देने के बावजूद घर खाली ना करे ऐसी औलाद, तो नोटिस भेजने के बावजूद मुकर्ररा मुद्दत में अगर घर खाली ना किया जाए, तो वालिदैन ज़िला के डिप्टी कमिश्नर को तहरीरी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। अब डिप्टी कमिश्नर जो है वो शिकायत वसूल करेगा, फ्री कैन को समाअत करेगा, बच्चे को घर खाली करने का हुक्म देगा, यानी जिससे वालिदैन को प्रोटेक्शन मिलती हो ऐसी औलाद से कि जिसको वालिदैन जो है वो घर खाली करने के लिए कह दें कि ऐसी औलाद जो है वो घर से, नाखलफ औलाद जो है वो घर से चली जाए या घर छोड़ दे, एविक्ट कर दें। अब डीसी जो है यानी डिप्टी कमिश्नर जो है वो इस बात की तसल्ली करेगा कि घर वाकई वालिदैन की मलकियत है या औलाद की मलकियत है। वो सरकारी रिकॉर्ड को चेक करेगा, सरकारी रिकॉर्ड जो है वो वालिदैन की या औलाद की मलकियत के बारे में वो तसल्ली करेगा, फिर वो अपना फ़ैसला करेगा। फ़ैसला जो है वो डिप्टी कमिश्नर ही करेगा और उसका फ़ैसला 7 योम के अंदर अंदर या ज़्यादा से ज़्यादा 14 दिन के अंदर अंदर जो है वो फ़ैसला कर देगा। डीसी जो है वो मुतलका पुलिस स्टेशन के जो SHO है उसकी या कानून के नाफज करने वाले इदारे की मावनत हासिल कर सकता है। पुलिस ऐसे जुर्म के इर्तिकाब पर, अगर कोई ऐसे जो है वो औलाद ऐसा कोई इर्तिकाब करती है तो वो बिला वारंट जो है पुलिस ऐसे शख्स को जो है वो गिरफ़्तार कर सकती है। इसका जो ट्रायल है वो यानी गिरफ़्तार शुदा शख्स का जो ट्रायल है वो मजिस्ट्रेट की अदालत में चलाया जाएगा और मुतासरा शख्स जो है वो 30 योम के अंदर अंदर सेशन कोर्ट में अपील दायर कर सकता है। तो यानी पेरेंट्स को, वालिदैन को प्रोटेक्शन देने के लिए, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए ऐसी नाखलफ औलाद से ये एक्ट जो है ये बनाया गया है ताकि वालिदैन की इज़्ज़त को, वालिदैन को उनको उनके घरों के अंदर जो है वो महफूज किया जा सके, उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सके। उम्मीद है कि हमारे आम जो शहरी हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ वालिदैन का जो ऑर्डिनेंस है उसके बारे में कुछ न कुछ मालूमात जो है वो ज़रूर मिली होगी। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा लेक्चर है या जो वीडियो कह लें या मालूमात कह लें, जिसको वकला साहिबान तो सब ही जानते हैं, लेकिन ये हमारे माशरे के आम सादा लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेशन के तौर पे आज का जो है वो लेक्चर होगा या आज की जो वीडियो है, द प्रोटेक्शन ऑफ पेरेंट्स ऑर्डिनेंस 2021 यानी तहफ़्फ़ुज़ वालिदैन आर्डिनेंस 2021।
ہمارے معاشرے کے اندر یہ ایک ناسور ہے، یہ معاشرے کے اندر ایک بہت بڑی پرابلم ہے کہ گستاخ اولادیں جو ہیں وہ اپنے والدین کو گھروں سے نکال دیتے ہیں، اور مختلف اور اس طرح سے دیگر ہمارے معاشرتی ایولز ہیں یا معاشرتی میٹرز ہیں۔ تو سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ یہ ایکٹ کیوں بنایا گیا۔ والدین کو گھروں سے باہر نکالنے یا انہیں گھروں سے بے دخل کیے جانے سے تحفظ دینے کے لیے، انہیں پروٹیکشن دینے کے لیے یہ قانون جو ہے یا یہ ایکٹ جو ہے یہ بنایا گیا۔ اس کی سزا کیا ہے؟ ایسی اولاد اگر والدین کو گھر سے بے دخل کر دیں یا گھر سے نکال دیں، خواہ وہ گھر اولاد کی ملکیت ہو یا کرائے پر ہو، پھر بھی ایسی اولاد کو قید کی سزا یا جرمانہ یا دونوں سزائیں جو ہیں وہ دی جا سکتی ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ والدین کا بچوں کو بے دخل کرنے کا حق۔ والدین بچے کو، اس کی زوجہ کو، اس کی اولاد کو گھر سے بے دخل کرنے کا مکمل حق رکھتے ہیں۔ ایسا گھر چاہے والدین کی ملکیت میں ہو یا وہ کرائے پہ رہتے ہوں، یا کسی بھی طرح سے وہ مکان جو ہے وہ رہائش وہ والدین کے قبضے میں ہو، تو وہ اپنی ایسی اولاد کو گھر سے بے دخل کر سکتے ہیں۔ اگر ایسی اولاد کو والدین 7 دن کا تحریری نوٹس دیتے ہیں اور وہ گھر خالی نہیں کرتی، تو ایسی اولاد کو جو ہے وہ قید سادہ کے ساتھ قابل سزا جرم کے قصوروار وہ ہوں گے، جس کی مدت 30 یوم تک ہے، یعنی 30 یوم تک انہیں قید ہو سکتی ہے یا جرمانہ جو کہ 50,000 روپے تک ہو سکتا ہے، یا دونوں سزائیں جو ہیں وہ دی جا سکتی ہیں۔ اب نوٹس کیسے دیا جائے؟ والدین ایسے بچے کو یا اس کی بیوی کو یا اس کی اولاد کو ذاتی طور پہ نوٹس دے سکتے ہیں، بذریعہ ڈاک یعنی رجسٹری کر سکتے ہیں، کوریئر کے ذریعے بھیج سکتے ہیں، سمن کے ذریعے بھیج سکتے ہیں، الیکٹرانک طریقے یعنی موبائل وغیرہ کا جو استعمال ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اگر نوٹس دینے کے باوجود گھر خالی نہ کرے ایسی اولاد، تو نوٹس بھیجنے کے باوجود مقررہ مدت میں اگر گھر خالی نہ کیا جائے تو والدین ضلع کے ڈپٹی کمشنر کو تحریری شکایت درج کروا سکتے ہیں۔ اب ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ شکایت وصول کرے گا، فریقین کو سماعت کرے گا، بچے کو گھر خالی کرنے کا حکم دے گا، یعنی جس سے والدین کو پروٹیکشن ملتی ہو ایسی اولاد سے کہ جس کو والدین جو ہے وہ گھر خالی کرنے کے لیے کہہ دیں کہ ایسی اولاد جو ہے وہ گھر سے، ناخلف اولاد جو ہے وہ گھر سے چلی جائے یا گھر چھوڑ دے، ایوکٹ کر دیں۔ اب ڈی سی جو ہے یعنی ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ اس بات کی تسلی کرے گا کہ گھر واقعی والدین کی ملکیت ہے یا اولاد کی ملکیت ہے۔ وہ سرکاری ریکارڈ کو چیک کرے گا، سرکاری ریکارڈ جو ہے وہ والدین کی یا اولاد کی ملکیت کے بارے میں وہ تسلی کرے گا، پھر وہ اپنا فیصلہ کرے گا۔ فیصلہ جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر ہی کرے گا، اور اس کا فیصلہ 7 یوم کے اندر اندر یا زیادہ سے زیادہ 14 دن کے اندر اندر جو ہے وہ فیصلہ کر دے گا۔ ڈی سی جو ہے وہ متعلقہ پولیس اسٹیشن کے جو ایس ایچ او ہے اس کی یا قانون کے نافذ کرنے والے ادارے کی معاونت حاصل کر سکتا ہے۔ پولیس ایسے جرم کے ارتکاب پر، اگر کوئی ایسے جو ہے وہ اولاد ایسا کوئی ارتکاب کرتی ہے تو وہ بلا وارنٹ جو ہے پولیس ایسے شخص کو جو ہے وہ گرفتار کر سکتی ہے۔ اس کا جو ٹرائل ہے وہ یعنی گرفتار شدہ شخص کا جو ٹرائل ہے وہ مجسٹریٹ کی عدالت میں چلایا جائے گا، اور متاثرہ شخص جو ہے وہ 30 یوم کے اندر اندر سیشن کورٹ میں اپیل دائر کر سکتا ہے۔ تو یعنی پیرنٹس کو، والدین کو پروٹیکشن دینے کے لیے، انہیں تحفظ دینے کے لیے ایسی ناخلف اولاد سے یہ ایکٹ جو ہے یہ بنایا گیا ہے تاکہ والدین کی عزت کو، والدین کو ان کے گھروں کے اندر جو ہے وہ محفوظ کیا جا سکے، ان کو تحفظ دیا جا سکے۔ امید ہے کہ ہمارے عام جو شہری ہیں ان کو تحفظ والدین کا جو آرڈیننس ہے اس کے بارے میں کچھ نہ کچھ معلومات جو ہے وہ ضرور ملی ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔